अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, पेश है आपका हस्बे हाल। मैं हूं जिसका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरे साथ है नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम नादरीन। अस्सलाम वालेकुम। यार पा जुनैद, मैं बड़ा परेशान हुआ हूँ कुछ दिन से। ये अब गलियों मोहल्लों में, बैठकों में, थड़ों के ऊपर ये बाट त्रेट के तो लतीफ़े ही बनने शुरू हो गए हैं। ये जो आइन की शिक 62-63 का अमल सख्ती से करवाने की कोशिश की गई थी कि जो लोग इलेक्शन लड़ेंगे उनके लिए ये जरूरी होगा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन कमीशन को बाकायदा हिदायत जारी की है कि इलेक्शन कमीशन का फर्ज है कि वो उम्मीदवारों को 62-63 का पाबंद बनाए। तुम देखो कि ज्यादातर जो अपना हमारे टेलीविजन के लोग हैं, मीडिया के लोग हैं, वो भी उसका ठट्ठा उड़ा रहे हैं और बाकायदा मजाक बनाया हुआ उन्होंने। ये कहने की कोई बात है कि जी 62-63 पर तो कायदे आजम भी पूरा नहीं उतरते। एतजाज हसन साहब का फरमान है कि हाय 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 हाय, कैसे माशाल्लाह पढ़े लिखे बंदे हैं और कह रहे हैं कि कायदे आजम भी पूरे नहीं उतरते थे इसलिए इसको खत्म कर दिया। यही होगा ना उनका मकसद। हाँ, तो डकैती तो आज तक रुकी नहीं है, फिर इसको भी मेरा ख्याल है जायज करार दे देना चाहिए। मैं समझता हूँ ये पूरी एक प्लानिंग है। 62-63 को आयन से हज़फ करवाने की पूरी एक प्लानिंग की जा रही है। इसका ठट्ठा उड़ाया जा रहा है कि ये तो काबिल अमल ही नहीं है। काबिल अमल तो और भी बहुत सी चीजें नहीं है, उन पर अमल करना बहुत मुश्किल है। पाक अफगान बॉर्डर पर आज तक हमसे स्मगलिंग नहीं रुकी, इसलिए स्मगलिंग की भी इजाजत दे देनी चाहिए। अच्छा, वो ऐसी भी नहीं है शिकें कि उनके ऊपर कोई एतराज किया जा सके। उस तरह की जो शिकें हैं वो मेरा ख्याल है सारी दुनिया में गैर मुस्लिम ममालिक में भी मौजूद है। बिल्कुल। हाँ, उसमें अल्लाह लोग के लिखा हुआ है कि जो बंदा इलेक्शन लड़ना चाहता है, पार्लियामेंट का मेंबर बनना चाहता है, वो अच्छे किरदार का हामिल हो और आम तौर पर अहकाम इस्लामी से इनहराफ में मशहूर ना हो। हाँ। सही। अब आप देखो ना जरा, ये क्लिंटन वाला जो केस था, उससे पहले वो जो दूजा था यार गोरा निक्सन, उसमें क्या था भाई? उन लोगों ने उनको क्यों सजा दी, अदालत में क्यों बुलाया? अगर सजा न दी तो केस क्यों चले, क्यों इतना रौला पड़ा? इसीलिए पड़ा कि वो मशहूर हुआ था उनका केस, फौरन उनको पकड़ लिया गया था। हालांकि उस तरह के काम सारा अमेरिका कर रहा है, मगर वो चूंकि अमेरिकन सदर थे, पार्लियामेंट के मेंबर थे, उनको बुला लिया गया। अच्छा, क्लिंटन साहब को भी इसलिए अपना ओहदा नहीं छोड़ना पड़ा था कि उन्होंने वो हरकत फरमाई है, बल्कि इस बुनियाद पर अपना ओहदा छोड़ना पड़ा था कि उन्होंने कौम से झूठ बोला है। निक्सन को भी इस इल्जाम में यानी अपना ओहदे से माजूल होना पड़ा था कि उन्होंने झूठी गवाही और गवाही पर पर्दा डालने की कोशिश की थी। और हमारे ये 62-63 में एक शिक ये भी है कि वो समझदार हो, पारसा हो, सादक और अमीन हो और किसी अदालत का फैसला उसके बरअक्स ना हो। लो जी, इसमें कौन सी ऐसी मुखालफत वाली बात है? सिर्फ क्या चोर डकैत अब बिठा दे? हाँ। वो तो रही है चोरियां डकैतियां हुकूमतों में भी, मगर जो मशहूर डकैत है उनको लाके बिठा दिया जाए। क्या ख्याल है? सादक और अमीन या ईमानदार और अमानतदार होना, इसमें कौन सी ऐसी कोई यानी फंडामेंटलिज्म नजर आ रहा है? भाई दुनिया के हर कानून में, हर पार्लियामेंट के लिए यही ख्वाहिश होती है, यही कोशिश होती है कि अरकान को किसी जाब्ते का पाबंद होना चाहिए और उनकी शोहरत एक भले आदमी की होनी चाहिए, एक वादा खिलाफ ना हो, वो झूठ ना बोलता हो। पूरी दुनिया में लोगों को, बड़े बड़े सियासतदानों को, सदूर को, वज़राए आज़म को अपने ओहदे छोड़ने पड़े यार झूठ बोलने की पादाश। मैं कहता हूं कि ये जो 62-63 शिकें हैं, इनको बहुत सख्त होना चाहिए, बड़ी नरम है ये। उसमें एक शिक ये भी लिखी हुई है कि वो इस्लामी तालीमात का खातर खा इल्म रखता हो और इस्लाम के मंशूर करदा फराइज का पाबंद हो, नीज कबीरा गुनाह से इज्तनाब करता हो। अब इस शेख का भी अगर ये कहकर मजाक उड़ाया जाए कि जनाब अली रिटर्निंग अफसर जो है या अदालत उम्मीदवारों से पूरा कुरान पाक सुनेगी, ये क्या आप कह रहे हैं भाई? इतनी सी शर्ती है ना कि खातर खा इल्म रखता हो। क्या एक मुसलमान के लिए लाजिम नहीं है कि वो इस्लाम की तालीमात का खातर खा इल्म रखता हो? आप देखें ना जनाब, आप इस शिक को नहीं देख रहे तो रहमान मलक साहब ने सूरह इखलास जो पूरी नहीं सुनाई, जिसमें को 43 दफा अड़े थे, पूरी दुनिया में किस तरह मजाक उड़ाया गया था। यार नाम हमारे के साथ इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान लिखा हुआ है, हजारों लोग हमने कत्ल करवाए हैं, हलाक करवाए हैं, सिर्फ इसलिए कि हमने इस्लामी मुल्क बनाना है, और आपके जो हुक्मरान है उनको सूरह इखलास भी ना आती हो। हद हो गई है यार, इतने कौन से ये लाडले हुए यार। मुझे तो 62-63 पर एतराज करने वालों पर सबसे बड़ा एतराज ये है कि उनको इस एतराज की किस कदर हमने खुलेआम इजाजत दे रखी है
یعنی اگر طالبان آئین پاکستان کے خلاف بات کرتے ہیں یا آئین پاکستان کو نہ ماننے کی بات کرتے ہیں، اگر سوات کے صوفی محمد جو ہیں وہ کہہ دیں کہ جی میں آئین پاکستان کی فلاں شک کو نہیں مانتا، تو ہم ان پر فوج کشی کو جائز قرار دے دیتے ہیں. لیکن اگر ہمارے ہاں کے دانشور یہ 62-63 جو ہے یہ کسی جاسوسی ڈائجسٹ میں شائع ہونے والا افسانے میں تو اس کا ذکر نہیں ہے نا، اسی آئین پاکستان کی شکیں ہیں. بالکل ان پر آپ کھلے عام تنقید کر رہے ہیں، ان کا مذاق اڑا رہے ہیں، ان پر آپ لطیفے سنا رہے ہیں. ہائے ہائے ہائے. اور یہ سو کارڈ روشن خیال لوگ یہ کہنا شروع ہو گئے ہوئے کہ 62 پہ عمل ہوا تو 70% لوگوں کی چھٹی ہو جائے گی. یار اتنی نرم شکوں پہ بھی اگر 70% کی چھٹی ہوتی ہے تو یار فوراً چھٹی کرو، بلکہ ٹلی پکڑ کے بجانا شروع کرو، چھٹی کرے چلاؤ دوڑو. یار حد ہو گئی ہے. میں تو 62 کا پورا لبے لباب یہ سمجھا ہوں کہ ایک باکردار بندہ چاہیے بس. اتنی کون سی مصیبت پڑ گئی، ہم کیا چاہ کیا رہے ہیں. اور اس پر عمل درآمد کی مقدور بھر کوشش کی جانی چاہیے جس قدر ممکن ہے. یہ جتنے بھی 62 کے خلاف بولنے والے لوگ ہیں ان سے بندہ پوچھے کہ اب آپ بچی یا بچے کے رشتے کے لیے جاتے ہیں، کہیں رشتہ دیکھنے جاتے ہیں تو آپ 36 باتوں کی انویسٹیگیشن کرتی ہیں. جی بچہ شراب تو نہیں پیتا، چرسی تو نہیں ہے جناب، کو باہر آوارہ گردی تو نہیں کرتا، نہ ادھر نہیں ہم نے رشتہ کرنا. انہوں نے تو کہا تھا بچہ بھی یہ ہے، بچہ تو ایف اے نکل آیا. یہ تو شروع سے جھوٹ بول رہے ہیں، آگے کیا ہوگا. اور خدا کے واسطے جب آپ اپنے بچے کے لیے اتنی انویسٹیگیشن کرتے ہیں تو اپنے ملک کو کم از کم اپنی اولاد جتنی اہمیت تو دے دیں. بالکل. آپ نے ایک رشتہ داری بنانی ہے 5 سال کے لیے، آپ نے اپنے سروں پہ بٹھانا ہے ان لوگوں کو. وہ لوگ کم از کم باکردار تو ہونے چاہیے. اس میں کون سی ایسی چیخنے والی بات ہے بھائی. ناظرین کے ہمیں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا. صدر زرداری دبئی پہنچ گئے جہاں وہ اپنے ناراض بیٹے بلاول کو منانے کی کوشش کریں گے. جی ہائے ہائے ہائے، کیا یہ ماننا آ گیا. دیکھو یار، باپ بچے کو منانے کے لیے گیا ہے. ایک یہ ماننا ہوتا تھا کہ اللہ معاف کرے اللہ معاف کرے، ابا ناراض ہو جاتا تھا تو بچوں کو وقت پڑ جاتا تھا. وہ ساتھ بڑے مامی کو یا چھوٹے تائے کو یا پھوپھو کو لے کے جاتے تھے ابا منانے کے لیے. وہ بھی ادھر جا کے کہتی تھی کہ چل جان دیو کی کر دیو، بال بیچارے معافیاں منگن دے، کر دو معاف، چلو آگے ہو کے پاؤں پکڑو باپ کے. سارے بچے نیچے بیٹھے ہوتے تھے اور ابا بار بار منہ ادھر کو کرتا تھا، نہیں جانے دے، میں نے نہیں سے بات کر. اب دیکھو یار ابا خود منانے گیا ہوا بچوں. یہ پتہ نہیں ابیوں کی حرکتیں اس طرح کی ہو گئی ہیں یا بچے خراب ہو گئے ہوئے، کچھ سمجھ نہیں مجھے آتی. لیکن یار یہ والا بیٹا جو ہے پارٹی کا چیئرمین بھی ہے. ہاں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو. جس طرح کا یہ ماننا جا رہا ہے بندہ اولاد کے علاوہ کسی پہ ٹرسٹ بھی نہیں کر سکتا. یہ جو شیخ کاروباری لوگ ہوتے ہیں نا، یہ اسی لیے اپنے گلے پہ بچوں کو بٹھاتے ہیں. ان کا بچہ ناراض ہو جائے ان کو وقت پڑ جاتا ہے. اب پت کی ہو گیا تینوں نہ میرا پوت اٹھ دکان پہ چل، بیٹا خود گلے پہ بیٹھ ہے، میں نے منسی بٹھا دیا، میرے پلے کیا پڑنا، چل میرا پوت اگے ہو. پوت طبیعت خراب ہے تو رجائی نال لے جا، اتنے نوٹاں دی خشبو تیری نک تے چڑھی تو آپ ہی ٹھیک ہو جانا. چل میرا پوت اٹھتا، اٹھ میرا پوت، تیرے رجائی لے کے 5000 دا نوٹ سونگدا رہیا میرا پوت اٹھ. بچہ بھی آگے سے شیخ صاحب کا ہوتا ہے، وہ کہتا ہے ابا جی 5000 ادھر ہی دے دے، میں بیٹھ کے سونگتا رہتا. اب پت کیا بن گئی ہے، تین مجاح ہی کرنے لگ پیا، اٹھ میرا پوت ہٹی تے چل. بچہ آگے سے یہ تو کر رہا ہوتا ہے ابا جی نہیں میں نے پڑھنا ہے، میں نے پائلٹ بننا ہے. بیٹا دبا کر پائلٹ اتنے جہاز بھوک لگ گئی، روٹی تیری بیبے دین جائے گی، چل میرا پوت. بچہ آگے سے کہہ رہا ہوتا ہے کہ ابا جی یہ روٹی دے دے، نہ پوت وہ تیری بیبے تو نہیں نا، چل میرا پوت. وہی وقت یرداری صاحب کو بھی پڑا ہوا ہے. آخر ان کے بھی سیاسی گلے پہ کسی نہ کسی نے تو بیٹھ رہے ہیں، تو اپنے بیٹے سے زیادہ ان کو کون عیی ہو سکتا ہے، اور بیٹا بھی وہ جس کے ساتھ بھٹو لگتا ہے. اچھا، ایک اس رائے کا بھی اظہار کیا جا رہا ہے کہ بلاول صاحب کوئی ناراض شراز نہیں ہے، یہ پیپلز پارٹی کا ایک ٹوپی ڈرامہ ہے. جان بوجھ کے بلاول کو پچھلی حکومت کی کارکردگی سے نالاں شو کر کے تاکہ اس کو بری ذمہ قرار دیا جا سکے اور بالکل ایک نیا اور دھلا دھلایا بلاول جو ہے اس کو سامنے لایا جا سکے. ہائے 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 میرے تائے والا صاحب، میں ایک دفعہ تائے کی طرف گیا ہوا تھا.
लो जी, ताए के किसी ने पैसे देने थे तो वो बंदा आने वाला था ताए की तरफ। ताया कहता है कि गल सुन, वो बंदा आ रहा है मुझे पैसे देने के लिए, उसने देने हैं कट, तुमने कहना कि मैं पैसे लेने के लिए आया हूँ, ये ना बताना मैं तुम्हारा ताया। अच्छा, लो जी, बंदा आ गया। ताया कहता है भाई जी नहीं, मैंने पूरा 20,000 रुपया लेना है, आप 5,000 देने आ गए हैं, ये शहर से आए हुए हैं मुझसे पैसे लेने के लिए। वो बंदा आगे से कहता है कि जनाब चलो मैं थोड़े थोड़े करके दे देता हूँ, मुझे कहने लगा। मैं बीच में से सीधा हो गया, मैं कहा नहीं जी मैं तो नहीं लेने, तुसी जानो तो ताया जाने। मुझे तो ये डर लग रहा है कि बिलावल भी कहीं सीधा ही ना हो जाए। चारों साबिक वज़ीर आला में असलम रईसानी अमीर तरीन और कायम अली शाह गरीब तरीन निकले। हाय, असलम रईसानी साहब अमीर तरीन जी, और बयान क्या दे रहे हैं कि सियासत करने से अच्छा है बंदा नस्वार बेच ले। वाह रईसानी साहब, कैसा बेवकूफ बनाया हुआ है अपने कौम को, इस तरह के बयानात दे दे के। हयूर जरा हिसाब लगाए, नस्वार में तो हीरोइन भी मिक्स करके बेचे तो साल में 17 करोड़ नहीं बचता। आजी वाह, डिग्री डिग्री होती है, बेशक असली हो बेशक जाली। पुट्ठे सीधे बयान दे के कि आप अपने आप को यमला पेट करते। शुक्र करें सियासत में आ गए हयूर, वरना आप जैसे बंदे सारी जिंदगी तांबा मार के सोना बनाने के चक्कर में जिंदगी गुजार दे। क्या कहते जा रहे हो यार? मैं तुम्हें सही कह रहा हूँ, शुक्र करें सियासत में आ गए, वरना इस तरह का बंदा दोस्तों में बैठ के ज्यादा से ज्यादा ये फाड़ मारता है। मेरे पास एक तोता है जो गाली निकालता है। नहीं यार, ऐसे तो नहीं हो सकता ना। मैं तुम्हें सही कह रहा हूँ, इस तरह के बंदे मशीन लेकर रेलगाड़ी में चढ़ जाते हैं, चाकू चुरी तेज करा लो। भाई रेलगाड़ी में किसने चाकू चुरी तेज करा दी? बाद में दोस्तों को कह रहे होते हैं यार मेरे दोस्त ने रेलगाड़ी में पेप्सी बेची थी, वो तो बड़ा अमीर हो गया था, मुझसे किसी ने चाकू चोरी तेज नहीं कराया। बस ऐसे लोग और कुछ नहीं करते। ये जानबूझ के मुझसे बातें करवा रहा है। अगली खबर बढ़े तू। पीपल्स पार्टी ने दूध की नहरें नहीं बहाई, मसाइल के लिए अमली इकदामात किए। कमर जमान कायरा। यार क्यों नहीं दूध की नहरें भाई? मेरा ख्याल है कायरा साहब कसरे नफसी से काम ले रहे हैं, और क्या। ये देखो, ये आज मुझे सियासतदानों के खिलाफ कर रहे हैं। कायरा साहब आप यही बात ही ना हो जनाब, दूध की नहरें नहीं बहाई तो फिर क्या हुआ? हमने आपको को वोट इसलिए तो नहीं थे ना दिए कि आप दूध की नहरें बहाएं। ये तो चलो ठीक है कि आप हमारे लिए यहाँ पे दूध की नहरें नहीं बहा सके, मगर कम ही कम इस तरह के काम तो करते कि अगले जहान में आपको ही दूध की नहरें मिल जाती। वैलिड पॉइंट। हम ख्याल ग्रुप की कशमाला तारिक साहिबा ने कहा है कि नून लीग ने हमसे धोखा किया, टिकट ना देकर वादा खिलाफी के मुर्तकिब हुए, आर्टिकल 62-63 के तहत कार्रवाई की जाए। वाह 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 वाह, कशमाला तारक साहिबा कह रही हैं कि नून लीग के खिलाफ 62-63 के तहत कार्रवाई की जाए। बहुत अच्छे। वो तुम क्या अंग्रेजी में कहा करती हो कि लुक हु इज टॉकिंग? क्या मतलब है तुम्हारा? यही बात ही हो के क्या गई हैं कशमाला तारक साहिबा, 62-63 रहन दे, कत्ती बत्ती कर ले। नहीं आपके लिए कत्ती बत्ती भी याद है, आप ऐसे करें 15-16 ठीक, बल्कि 3-5 पे गल मुका लेते हैं। ये क्या वो मुतालबा नहीं कर सकती 62-63 का? बिल्कुल कर सकती है, बल्कि बहुत कुछ कर सकती है, मगर मैं कहता हूं कि सुलह सफाई से ही बात खत्म हो जाए, लड़ना नहीं चाहिए। होशियार, कल 1 अप्रैल है, कोई भी आपको अप्रैल फूल बना सकता है। ओ यार ये तो अप्रैल फूल ही आ गया है जी। सारे बहन भाइयों को, दोस्तों को, बुजुर्गों को मैं अलर्ट करना चाहता हूं कि अप्रैल फूल जो है वो सवेरे है, बल्कि जब शो रिपीट हो रहा होगा तो उस वक्त अप्रैल फूल चल रहा होगा, इसलिए आपकी मेहरबानी के मुझे फूल ना समझिएगा। अच्छा, इस हवाले से एक बड़ा दिलचस्प SMS चल रहा है कि पाकिस्तान में बवजूद अप्रैल फूल की तारीख तब्दील कर दी गई है और नई तारीख अप्रैल फूल की 11 मई को होगी, इलेक्शन डे। बहुत अच्छे। वैसे माफ करना पाजनाद, 5 सालों के अंदर अंदर जिस तरह के बयानात और जिस तरह की हरकत सामने आई है ना,
वाकई ये वाला अप्रैल फूल बड़ा खतरनाक है, क्योंकि पता ही नहीं चलना कि कौन सी बात सही है और कौन सी फूल है। बिल्कुल मिक्स हो गया अब तो सारा कुछ। 365 दिन अप्रैल फूल। हाँ जी, बयानात ही सियासतदानों के ऐसे ऐसे आए हैं कि फूल और सीरियस मिक्स हो गया। ये ताये चंद बयानी नोट करो ना। मुशर्रफ साहब ने कहा अदालत में पेशी के वक्त सख्त तौहीन महसूस हुई, अप्रैल फूल। पीपल्स पार्टी वफाक के साथ पंजाब में भी हुकूमत बनाएगी एतजाज एहसन साहब, अप्रैल फूल। फिल्म स्टार मीरा का कहना है कि इमरान के मुकाबले में इलेक्शन जीतूंगी, जीतूंगी पे जोर है, अप्रैल फूल पे जोर नहीं है। ये कमर ज़मान कायरा साहब का जो आपने अभी बयान पढ़ा है कि दूध की नहरें नहीं बहाई मगर हमारी हुकूमत ने मसाइल हल करने के लिए अमली इकदामात किए हैं, ये भी अप्रैल फूल है, ये कौन सा मई फूल है? राजा परवेज अशरफ साहब का बयान नहीं याद? अपनी 5 साल कारकर्दगी पर वोट हासिल करेंगे। इससे बड़ा अप्रैल फूल हो सकता है? रहमान मलक के बयान पे तो मैं हंसता हंसता गारे में गिर गया था। वो तो पास अल्लाह का शुक्र है कि जवान आदमी जुवेद कौडू खड़ा था, उसने मुझे हाथ पकड़ के बाहर निकाला। रहमान मलक साहब कहते हैं अगले वजीरे दाखिला को पुरअमन पाकिस्तान दे के जा रहा हूं। बड़ा ही मजा आया रहमान मलक साहब, अल्लाह जानता मुझे तो सियासत की अमानत जाने लगने लग गए। और ये जो सवेरे अप्रैल फूल के लिए बात छोड़ी हुकूमत ने, वो आप सब ने फाड़ी ली है। पहले कह रहे थे कि 5 रुपये कमी करेंगे पेट्रोल की कीमत की, अब कठी 77 पैसे कर दी। और बेचारी हुकूमत क्या करे 1 अप्रैल फूल के लिए? उठ के नाचना तो नहीं ना शुरू कर देना उन्होंने। अप्रैल फूल के लिए क्या करे आप लोगों के लिए? खसूसी ट्रेनें चला दे जिस तरह ईद शबरात पे चलाते। नाज़रीन यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, निगरान हुकूमतों के क़याम के बाद पहली बार है हमारे साथ हमारे इलाके के SHO। अस्सलाम वालेकुम जी। जनाब, कैसी तबीयत है? आप देख नहीं रहे, हुमायूं सईद वाले स्टाइल में बैठा हूँ। बहुत रिलैक्स लग रहे हैं आज। आप यकीन कीजिए जुनैद साहब कि जब से सियासी हुकूमत गई है, होए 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 होए, इतने रिलैक्स हो गए हैं कि लगता है आपकी परछाई फेंके गई हुई है। अब देखे ना, 2 मिनट के लिए जो खातून घर नहीं थी जाती, वो 2 महीने के लिए चली जाए तो खामद की क्या मौजें लगती हैं। हाय हाय हाय, इतनी खतरनाक होती है ये सियासी हुकूमत, और ऊपर से शहबाज शरीफ की। ओए मेरे अमाल का, अब यकीन कीजिए जुनैद साहब कि नाउन हो जाता है। नाउन समझते हैं? बेड़ा गर्क को शॉर्टकट में नाउन कहते हैं। अब यकीन कीजिए कि ये जो 2 महीने होते हैं ना जी, ये निगरान हुकूमत वाले, ऐसे लगता है कि जैसे बचपन में 2 महीने की गर्मियों की छुट्टियां होती थी। नानी के घर जाना, दादी के घर जाना, मेला देखने जाना, वही हिसाब हुआ हुआ हमारा आजकल। बस गम इस बात का है कि 2 महीने की चांदनी और फिर अंधेरी रात। जी चाहता है जुनैद साहब के ये 60 दिन जो है ना, ये 360 में फैल जाए। हाय हाय हाय, आप यकीन कीजिए कि इतने फोन 17 वाले ऑपरेटर को नहीं आते जितने हमें आते हैं। कोई फोन करके कह रहा है मैं फलां मैंने बोल रहा हूँ, कोई फोन करके कह रहा है मैं फलां MP बोल रहा हूँ, कोई कह रहा है मैं मिनिस्टर का भतीजा बोल रहा हूँ, कोई कह रहा है मैं पनेवा बोल रहा हूँ। अल्लाह जानता है इनके तो पनेवे भतीजे नहीं खत्म होते। ओए अक जाते हम फोन सुन सुन के, और यस सर कह के तो जुबान सूख जाती। आप यकीन कीजिए कि रोजाना हमको 1.25 लाख यस सर की तस्बीह करते हैं, और ये लोग बाद नहीं आते। हाय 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 हाय, और ऐसा सर पे चढ़ जाता है हर बंदा। डकैत बाद में पकड़ के थाने लाते हैं, सिफारशी पहले पहुंचे होते हैं। और डकैत की हिम्मत देखे तो जुनैद साहब हिम्मत देखे उसकी, और मेरी सोटी पकड़ के खारिज करता हुआ कह रहा होता है उनमें जावा के रवाए थे। और हमारी मजबूरी देखे जुनैद साहब, फोन इतना तगड़ा आया होता है कि हम कह रहे होते हैं डकैत को कि नहीं भाई जी बैठो चाय छा पी के जाना। आज भी एक फोन है मुझे, कहते हैं साबिक मिनिस्टर बोल रहा हूँ। मैं क्या बंद कर फोन है? साबिक से नहीं डर लगता। साबिक हुक्मरान तो ऐसे ही होता है जैसे ईद मुबारक वाला नोट। ईद मुबारक वाला नोट देखे ना, भावे 5000 का हो भावे 5 रुपए का हो, इको जी कीमत से आंदा है। और आज आंदा कोई चलता नहीं, ये देखो तुसी।
जिसके नाम के साथ साबक लगा हुआ है वो क्या है? प्रोग्राम देख के सड़ रहा होंगे कि हुए बंदा इत्थे बैठ के साडे तरले लैन दिया हुंदा सी। आज तक कोई डर नहीं लगन दिया, आज तो कोई डर खौफ ही नहीं है जनाब। क्या बताएं जुनैद साहब, कितना गुस्सा अंदर भरा हुआ है। आपको क्या पता कि MPS की वजह से हमारी जिंदगी अजाब बन जाती है। 24 घंटे का प्रोटोकॉल यार, 24 घंटे का प्रोटोकॉल। होए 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 होए, पार्टी वाले टांगे घोड़े के आगे जो घोड़ा लगा होता है ना, वो हो जाता है SHO। होए होए होए, भज भज के नाश हो जाता है। कभी साहब बुला रहे हैं, कभी बेगम साहबा के साथ ड्यूटी पे जा रहे हैं, कभी बेटे के साथ जा रहे हैं, कभी बेटी साहबा बाहर निकल गई है, कभी बहू के साथ जा रहे हैं, कभी दामाद के साथ। हाय मेरे माल का SHO घट और आलू ज्यादा लगने शुरू हो जाते हैं। जैसे आलू नहीं होता, मोगरे च भी आलू पा लो, मेथी च भी आलू पा लो, मटरे च भी आलू पा लो, कीमे च भी आलू पा लो, अंडे च भी आलू पा लो। दसो यार, और तो और कई दफा आलू च आलू पा देंगे जी। हाय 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 हाय, इतने तकबरे जाते हैं ये लोग जुनैद साहब जब हुक्मरानी में आते हैं, और इनके बच्चे हमें खज्जल कर देते हैं यार। लेके बाजार जाते हैं, खुद गाड़ी में से उतर के दुकान में घुस जाते हैं। हम बाहर बैठने के लिए कोई जगह नहीं होती, ना ही हम गाड़ी में बैठते हैं डरते हुए। सड़क में बाहर निकल आते हैं, शक्करकंदी वाली रेहड़ी के पास जाके फट्टे पे बैठ के देख रहे होते हैं कि यार चन्न बड़ी तेज चलन दी। ओही शक्करकंदी वाला जिहड़ा SHO वेख के दुड़की ला दिंदा है, ओही कह रहे होंदा कि भाई जी बेंच तो उठ जाओ, गाहकां नहीं बैठे। कि वैल्यू रह गई SHO दी। और नाम मुराद रेहड़ी वाला शक्करकंदी ते बैठी मक्खी नहीं उठा रहा होंदा, बेंच ते बैठा SHO उठा रहा होंदा। उठ के परे जाके जंगला फाड़ के खलो जाइदा है। सिर्फ टाइम गुजारने के लिए गुब्बारों वाले से बातें शुरू कर देते हैं। कुछ बचता भी है कि डांग फाड़ के फिरी जाने निरा। वो भी नाम मुराद गर्मी में अक्का हुआ गुस्से में खड़ा होता है, वो भी कहता है बचदा है भाई जी बचदा है। वो किन्ने बचदे नहीं, बच जांदा जी 100-150 बच जांदा, बस 100-150। वो भी अगों नाम मुराद तन्ना करदा है, कहंदा भाई जी हलाल दा 150 ही बड़ा है। मैं किहड़ा थाने च गुब्बारे बेचना, मैं सड़क दी बेचना, मैनू 150 बचने, मैं और की बचा लेने। जुनैद साहब ऐसा शौक और जुनून है इन सियासतदानों को प्रोटोकॉल का, आप यकीन करें। सकी फूफी के घर जाना हो तो हमें साथ ले जाते हैं। वो यार फूफी को कहता डर भाई उत्थे केड़ी एडी दहशतदा कार्रवाई होनी है। बचपन च चलो फूफी चपेड़ा चपूड़ा मार लेंदी होगी, हुण तो तू वड्डा हो गया, मिनिस्टर लग गया, हुण तैनूं की कहना है, जा कला हो या। ऐसे बब्बर शेर ने अब्बा जी दी कबर ते दुआ मंगन जांदे सन, नाल लै जांदे। वो बंदा पूछे अब्बा तेरा जा कला मांगिया दुआ जाके, और असीं भी हाथ चुक के अब्बा जी दी बख्शिश दी दुआ नहीं मंगण दे हुंदे। असीं ते मंगणे हुंदे कि या अल्लाह इहनूं अगली वारी न जितावी, ते जे जितावी ते सानूं इह थाना ना दुआवी। यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। साहब हस्बे डाक शुरू करें जी, बिस्मिल्लाह शुरू करें जी। दाऊद बेग साहब लाहौर से लिखते हैं, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम दाऊद बेग साहिब। जुनैद साहब, आप हर वक्त आवाम की तकलीफों और करप्शन का रोना रोते रहते हैं, मगर आपकी नज़र उन हज़ारों लाखों लोगों पर क्यों नहीं पड़ रही जो गुज़िश्ता कई माह से पासपोर्ट्स ना मिलने की बिना पर इंतजार की सूली पर लटके हुए हैं। रहमान मलिक के डाले गए गन की वजह से हमारे पासपोर्ट ऑफिसेस करप्शन के अड्डे बन चुके हैं। पासपोर्ट ना देने का बहाना ये लगाया जाता है कि इस्लामाबाद में पासपोर्ट का कागज खत्म हो चुका है, लेकिन दूसरी तरफ लाहौर गार्डन टाउन के ऑफिस में एहलकार इंतहाई दीदा दिलेरी और मुंह फाड़ कर ये कह रहे हैं 20,000 रुपए लाओ, पासपोर्ट्स ले जाओ। क्या इस मुल्क में शर्म, एहसास और हुकूमत नाम की कोई चीज नहीं? बस जी, ये अपना दाऊद बेग साहब, इस तरह के काम हो रहे हैं तो हम इस हालत को पहुंच गए हुए हैं ना जी। अब जबकि रहमान मलिक साहब जो हैं वो जा चुके हैं, जो उन्होंने करना था वो तो करके चले गए। अब जो ब्यूरोक्रेट्स या दूसरे ऑफिसर्स इस महकमे में बैठे हुए हैं वो देखे ना जी, वो भी तो जिम्मेदार हैं। ये सारे लोग मिल के आवाम को परेशानियों में डाल रहे हैं। अब इनमें क्या कहा जा सकता है? अल्लाह ताला के आगे दुआ करने के अलावा और कुछ नहीं हो सकता। आप ज्यादा टेंशन ना लिया करें, बस उम्मीद रखें अच्छाई की, इंशाल्लाह यहाँ अच्छा वक्त आएगा। आप टेंशन से बचने के लिए घर बैठ के आराम से बिरयानी पका के खुद भी और अपनी बेगम साहबा को भी खिलाया। सुना, इस तरह के जो डिसेंट नामों वाले लोग होते हैं ना दाऊद बेग साहब, ये खुद कुकिंग करते हैं घर करते वैसे बीवी के डर से ये मेहमानों को यही कहते हैं कि मुझे शौक है। राना शहबाज जड़ावाला से लिखते हैं, अस्सलाम वालेकुम हस्बे हाल टीम। वालेकुम अस्सलाम राना साहिब। अजीजी साहब और जुनैद साहब, आपको एक सच्चा वाकया बताता हूँ।
لاسٹ الیکشنز میں جب میں ووٹ ڈالنے کے لیے گیا تو پتا چلا کوئی پہلے ہی میرا ووٹ ڈال گیا ہے. اب بتائیں اس بار بھی میں جاؤں یا جن موصوف نے پہلے میرا ووٹ ڈالا تھا انہی کا انتظار کروں؟ نہیں آپ خود جائیں, اس کو یہ نہ لیں یار. اس میں میرا خیال ہے ہمیں کوشش کرتے رہنا چاہیے, اپنا برابر کا حصہ ڈالتے رہنا چاہیے. ضرور جائیں ووٹ ڈالنے کے لیے, بلکہ ذرا جلدی چلے جائیں اور دیکھیں ذرا ادھر آپ کے نام کا ووٹ ڈالنے آئے تو اس کو پکڑ کے پولیس کے حوالے کریں. نہ جانے والی اس میں کون سی بات ہے؟ یہ دیکھ لیں 5 سال ہو گئے ہیں حسب حال چل رہا ہے. میں جب بھی آتا ہوں میری چائے کا کوف آگے یہ پی گیا ہوتا ہے. میں نے تو نہیں یہاں سے کوئی ہڑتال کی, آرام سے آ کے بیٹھ جاتا ہوں. اللہ نے کرم کر دیا ہے. اب جو چائے والا آیا وہ میرا دوست ہے, وہ اس کو بعد میں دیتا ہے, مجھے پہلے چائے دیتا ہے. اچھا جی, سید حنان بھاولپور سے لکھتے ہیں السلام علیکم حسب حال ٹیم. وعلیکم السلام جناب. عزیز صاحب, 5 سال گزرنے کے باوجود آج بھی پورے ملک میں لوڈ شیڈنگ زور و شور سے جاری ہے, اور اصل بات یہ ہے کہ اب تو آپ نے بھی پہلے کی طرح بات کرنا چھوڑ دی ہے. لگتا ہے آپ کو بھی اس معاملے میں صبر آ گیا ہے. شاباش, صبر نہ آئے تو کیا کروں جناب, سوچ میں انگلیں دے دوں یا گھر کی ٹیوب لائٹیں اتار کے یمین میں گاڑ کے کرکٹ کھیلنا شروع کر دوں؟ کیا کروں مجھے بتائیں تو صحیح نہ ہوئی. اور اب تو کلب کلب کے میں خود ہی شرمندہ ہو گیا ہوں. آپ یہ مت سوچیں کہ میرے سالے نے یو پی ایس کی فیکٹری ڈال لی ہے اس لیے میں نے لوڈ شیڈنگ کے خلاف بولنا چھوڑ دیا. سنتا ہی کوئی نہیں اور نہ ہی سننے والوں کو شرم آئی ہے, اس لیے میں خود ہی شرمندہ ہو کے چپ کر گیا ہوں. کیا کر سکتا ہوں. اچھا جی, وارث خان نیازی لاہور سے لکھتے ہیں السلام علیکم حسب حال ٹیم. وعلیکم السلام نیازی صاحب. عزیز صاحب, آپ نے کل والے شو میں نیازیوں کا جغرافیہ ہی تبدیل کر دیا ہے. بھائی ہم بھی انسان ہی ہوتے ہیں, اور ویسے جو آپ نے نیازیوں کے سر کا سائز بتایا ہے اس طرح تو آپ بھی نیازی لگتے ہیں ماشاءاللہ. بہت اچھے. یہ تو مجھے کہتا ہے کہ سر کے حساب سے تم گرے پیرٹ کے بچے لگتے ہیں. کہتا ہے جو گرے پیرٹ ہوتا ہے نا اس کا سر بہت بڑا ہوتا ہے اس کے بچے کا, اور نیچے سے جسم چھوٹا سا ہوتا ہے. یہ کہہ رہا تم اسے دانشور نہ سمجھو, یہ مزاحیہ آدمی ہے. ابھی کل مجھ سے پوچھ رہا تھا یہ تمہارے محلے میں کوئی جانج نہیں آ رہی؟ اگر میں آ جاؤں ادھر تو دونوں پر چموٹا لے کے پہنچ جائیں, قورمہ بھی کھا لیں گے اور پیسے بھی بابا بڑھ جائیں گے. سیریسلی انہیں سوال کا جواب دو, مجھے کیوں لپیٹ رہے ہو؟ نیازی صاحب ایسی کوئی بات نہیں جناب, ہم نے آپ سے محبت فرمائی ہے, بتایا کہ نیازی بہت جوان ہوتے ہیں. اس میں اللہ معاف کرے کوئی تضحیق کسی کی ایسی مقصود نہیں ہوتی. محبت کا ایک ذریعہ ہوتا ہے کہ یہ نیازی سارے بھرا ہمارے خوش ہو جائیں گے کہ ہمارا یہ کر ہوا ہے. اگر آپ کا کل نہ یہ کرتے تو آپ نے ہمیں SMS کرنا تھا. پوائنٹ ہے. شیخ سلمان وحید فیصل آباد سے لکھتے ہیں السلام علیکم حسب حال. وعلیکم السلام شیخ صاحب, بڑا دل کڈیا جی آج میسیج کر دیتا جی. فری پیکج ہوتا ہے یار. اچھا سوری. عزیزی انکل, اس بار پھر الیکشنز کے جلسوں میں سب سیاستدان عوام سے جھوٹے وعدے کریں گے, سنہری خواب دکھائیں گے. ان سب کے لیے یہ کوئی خاص ٹریننگ لیتے ہیں یا یہ ہوتے ہی ایسے ہیں؟ بات یہ ہے شیخ صاحب کہ یہ تو ہمیں سنہری خواب دکھا رہے ہیں اور جھوٹے وعدے کر رہے ہیں. ان کو ٹھیک ہونے کی بجائے ہم بھی تو نہیں نہ ٹھیک ہوئے, ہم بھی تو ان کے پیچھے پیچھے ہی ہیں. آج تک ہم جب ووٹ ڈالنے جاتے ہیں ہم پھر اسی طرح ہی ووٹ ڈالتے ہیں, محلے داری دیکھ کے, رشتہ داری دیکھ کے, برادری دیکھ کے. نہ ہم نے اچھا بندہ چننا ہے اور نہ ہمارے یہ علماء ختم ہونے ہیں. یہ پہلے ہم بھی ٹھیک ہوں گے تو پھر ہی سیاستدان ٹھیک ہوں گے. وہ کیا کہتے ہیں یار, وہ نہ نومن تیل ہوگا اور نہ رادھا ناچے گی. یہ تو تم مایوسی والی بات کر رہے ہو نا. اچھا نہیں جی, ناچے گی رادھا ناچے گی. جو سچ ہے وہ نہ بتانا عوام کو. صرف رادھا کا ڈانس دیکھنے کے شوق میں کہہ رہا کہ کیوں مایوسی پھیلا رہے. یہاں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. جی عزیز صاحب, پیش کیجئے آج کی سیاسی فلم. ناظرین, آج میں جو فلم پیش کرنی چاہ رہا ہوں وہ ایک ڈاکومنٹری ہے. ڈاکیومنٹری؟ ایسی اعلیٰ ڈاکومنٹری اگر میں اس کو امریکہ فیسٹیول میں بھیج دوں تو وہ لائمن آسکر ایوارڈ ون کر سکتی. اس ڈاکومنٹری کے کردار ہیں ایک صحافی جو ہیرو کے طور پر کام کرے گا, کچھ نہ ہو وہ اور صحافی ہے, اور اس کے ساتھ جو ہیروئن ہیں
وہ تازی تازی سیاست میں کودی ہوئی فلم سٹار میرا ہے. مس میرا، آپ تو پہلے ہی کافی تھیں پٹاخہ، اس پر الیکشن کا بھی کر دیا دھماکہ. یہ ہے کس قسم کا ناکا، دلوں کے بعد ووٹوں پر بھی ڈاکہ. میرا تو سن کے نکل گیا ہے کڑاکا. آپ کو سچ میں کوئی نہیں چاکا. خالی جلسہ ہی کریں گی کہ شکیرہ کی طرح تھوڑا واقع واقع. آپ کا الیکشن تو ایسے ہی ہوگا جیسے الماس بوبی کے گھر کاکا. اپنی اسٹریٹجی کا کچھ تو بتائیں خاکہ. What is said؟ کیا بولا ہے؟ ویل مسٹر صحافی، یہ الیکشن کرے گا میرے ہر نقصان کی تلافی، بٹ میرے مخالفوں کو نہیں ہوگی معافی. میں مخالفین کی بجا دوں گی بینڈ، ایویں نہیں آ گئی کر کے ماؤتھ سٹینڈ. ماؤتھ سٹینڈ آئی مین منہ چک کے. میں الیکشن کی فل تیاری کر کے آئی ہوں، 15 لان کے ساتھ 10 چکن کے سوٹ بھی لائی ہوں. دیکھنا میں صحیح تبدیلی لاؤں گی، ایک جلسے میں 3 سوٹ چینج کر کے آؤں گی. میرے جلسے میں کبھی نہیں مچے گا ہڈ بونگ، ہر 10 منٹ بعد کروں گی ایک آئٹم سانگ. دیکھنا پھر دنیا مجھ پر کیسا مرتی ہے، جب کوئی مجھ پہ مرے تو پھر میری ماما پریس کانفرنس کرتی ہے. ہمیں چونکہ ہے لوگوں کا زیادہ خیال، اس لیے ہماری ذرا ماڈرن ہوگی دمال. یہ آئٹمز کرنا، یہ خود کو ہلانا، لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ. آپ کا جلسہ یقیناً ہوگا بمبو کاٹ. بس یہ بتائیں کہ کہاں سے لیں گی سٹارٹ، تاکہ صحافت کے ساتھ میں بھی لگا لوں وہاں آلو چاٹ، اور ادھر کھڑے ہو کے کہوں میرا گڈ شاٹ گڈ شاٹ. میں اپنی انتخابی مہم کا آغاز راول ولجی سے کروں گی. راول پنڈی ولیج پنڈ، ولجی پنڈی. اب تو اداکاراؤں کا سیاست میں آنے کا چل نکلا ہے ٹرینڈ. ایک آپ آ رہی ہیں اور ایک ساتھ لیلا آپ کی فرینڈ. کس نے کہا کہ وہ میری فرینڈ ہے؟ وہ تو میری کاپی کرنے میں دی اینڈ ہے. اس میں میرے جیسی سپیچنگ پاور نہیں، وہ میری طرح ٹیلنٹ کا ایفل ٹاور نہیں. میں تو انٹی مسرح شہین کی وجہ سے سیاست میں آئی ہوں. یس، وہ ہم سے کافی سینئر ہے. لیکن الیکشن عمران کے مقابلے میں کیوں لڑ رہی ہے؟ اتنے مشکل سیاپے میں کیوں پڑ رہی ہے؟ مانا کہ آپ بھی ہیں خاصی نامی گرامی، لیکن وہ تو بن چکا ہے سیاست کا سونامی. پٹ ہیئر ایتھے رکھ. یہ بات کی ہے نا کام کی، جس طرح مٹھاس ہو چوسے آم کی. عمران کے پیچھے بھی یوتھ ہے اور میرے پیچھے بھی یوتھ ہے. عمران کی یوتھ انقلاب لائے گی اور میری یوتھ گفٹ لائے گی. چلیں یہ تو بتائیں حضور، کیا ہے آپ کا منشور؟ آپ کی انکم پین میں میری انکم بھی آپ کے نام. میرا تیری عظمتوں کو سلام، میرا تیرے جان سار بے شمار بے شمار، ایس پار اوس پار بے شمار بے شمار. قدم بڑھاؤ میرا میں ہوں تمہارے ساتھ، کاش کہ اب ہاتھ میں بھی ہوتا ہاتھ. آپ ہوتی ریڑی اور میں ہوتا فٹ پاتھ، آپ ہوتی تاگا اور میں ہوتا کلاتھ. فی الحال آپ اپنا ووٹ میرے نام کرو اور گھر جا کے آرام کرو. میں اپنا منشور سناؤں گی ضرور. میرا منشور محبت ہے جہاں تک پہنچے، بات چل نکلی ہے دیکھے کہاں تک پہنچے. کبھی چھوٹے چھوٹے پہنچے، کبھی بڑے بڑے پہنچے.
مجھے بھی بہت آتی ہے کرکٹ. اچھا. میرا انتخابی نشان ہوگا وکٹ. الیکشن لڑنا مجھے بھی آتا ہے. بس آپ مجھے ووٹ دیں, میں آپ کے علاقے کو پیرس بنا دوں گی. واقعی؟ ہاں, میں نے ڈریسنگ ہی ایسی ایسی کرنی ہے کہ آپ نے کہنا یہ تو پیرس میں ہی ہو سکتا ہے. مجھے تو جو پہلی نظر میں دیکھے وہ چکرا کے گر جاتے ہیں, بعد میں بیچارہ بلٹس کھاتا پھرتا ہے. بلٹس؟ پیراسیٹامول کی گولی. After all, it's you, میرا. تھینک یو فار فالو آن. آپ سے میری بات سنیے. سوری, ہاں جو میرے خلاف بول رہے ہیں نا الو کے مسلس, ان کو بولنے دیجئے. بس آپ لوگ میرا خطاب سننے ضرور آئیے گا, چونکہ آئٹم سانگ بھی ہوگا چکنی چمبیلی والا. اور پارٹی فنڈ کو سٹیج پہ نہ پھینکیے گا, اور اگر کسی نے پارٹی فنڈ پھینک بھی دیا تو کسی نے اٹھانے کی کوشش کی نا تو مجھے فلائنگ کک بھی آتی ہے. ویری ڈینجرس, ویری طرح کڈنگ. جلسے میں آئے پلیز, آ کے آرام سے بیٹھیں. اگر جذبہ آئے, جوش آئے تو صرف نعرے لگائیں. آ گئی میرا, چھا گئی میرا, کاٹن ساٹن سلکٹ میرا, آ گئی میرا, چھا گئی میرا. پھڑو ٹماٹر کٹو کھیرا, آ گئی میرا, چھا گئی میرا. آپ جلیبی آپ شیرہ, آ گئی میرا, آ گئی میرا. ناظرین, یہ تھا آج کا حسب حال. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. خوش رہیں, خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ویک. اللہ حافظ. چروڑی گلاب دھارے گٹلا چیاں لاری اوڑی گلاب دھارے.